रसूल करीम। माशाअल्लाह हम लोगों ने नहायत रूह अफ़ज़ा अमल करते हुए आप तमाम साहब को हम सब ने देखा। बहुत ही ये खुश आइन चीज़ है कि अल्हम्दुलिल्लाह इन चीज़ों से अब भी मुसलमानों को शगफ है, तवज्जो है, उस पर कुछ खर्च भी करते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। मैंने तो ये भी देखा, मैं ये भी कह दूँ कि ये गुजरात से ही मैंने सुना देखा आया ये कर रहा हूँ। एक चीज़ वहाँ एक और होती है, जब कोई बहुत बड़ा होता है कामयाब तो उसको उम्रा कराते हैं। हमारी तरफ से ये उम्रा करेगा लड़का। ये अभी नहीं सुना होगा आपने, ये अभी मेरे ध्यान में बात आई। उम्रा कराने के भी एक रिवाज है। तो ये चीजें जो अच्छी हैं उनको कबूल कर लेने में कुछ हर्ज नहीं है, ये बिदअत नहीं है, अच्छी चीज है। इनाम दिया जाना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी इनाम दिया गया है। अल्लाह ताला हम सब लोगों को इन उलूम की भी कद्र की तौफीक दे और अहले उलूम के कद्र की तौफीक दे। ये नहीं कि उनको समझे कि अपने हमें खादिम जैसा है, नहीं नहीं। वो जिस काम को कर रहे हैं बहुत अहम काम है। दीन की खिदमत करना, उलूम दीन की खिदमत करना बहुत बड़ी बात है। जो कायदा बगदादी पढ़ाता है उसकी भी कदर है अल्लाह के नजदीक बहुत। उसी कायदा बगदादी से बुखारी तक आदमी पहुंचता है। इस बिना पर जो मकतब के मदरसीन हैं या तलबा हैं उनको हकीर निगाह से नहीं देखना चाहिए। मुझे याद है, अभी याद आ गया, एक लड़का था घर, इनकी वालदा थी, तो किसी ने कोई लड़का था बिहार का, गरीब मालूम होता था, उसको झिड़क दिया। मुझे याद है, मुझको भी सबक मिला। हमारे घर में कहा वालदा ने, नहीं झिड़को नहीं, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के लिए आया है। इनके माँ बाप ने इनको रुखसत किया है यहाँ के लिए। जाहिर है कि अपने लड़के को अपने गोद से नहीं छोड़ता जल्दी, न कि बिहार से बंगाल से लड़का आ रहा है इनमें दीन सीखने के लिए, तो घर में उसको नसीहत किया कि नहीं ये लड़का बहुत काबिल इज्जत है, ये इसके माँ बाप ने इसको छोड़ा है दीन सीखने के लिए। इस बिना पर मुझे उनकी भी कदर हुई कि मैंने भी नहीं कहा, घर में ने कहा इनके वालिदा ने। अल्लाह ताला हम सब लोगों को दिलों में इसकी कदर और मंजिलत पैदा फरमाए। इंसानियतुल मोमिन खैरुम मिन अमली है, बहुत मशहूर हदीस है। मोमिन की नीयत उसके अमल से बेहतर है। अगर आप उस पर अमल नहीं कर सकते, नीयत रखें कि अगर हमारे पास भी ये चीज होती तो हम भी ये करते, अगर हमको मौका मिलता तो हम भी पढ़ते, अगर हमको मौका मिलता तो यह भी हम उसको इनाम में देते। ये चीजें होनी चाहिए और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ जारी हो गई है। मैं और जगह तो नहीं जानता, लेकिन मैंने तो अपनी जारी 2-4 साल से है, ये शायद जब से मैं जा रहा हूँ तब से ये है। वहाँ उम्रा कराने की भी जरूरत है। जहाँ खुश होते हैं हम इसको उम्रा कराएंगे, तो काश के ऐसे लोग भी हमारे यहाँ पैदा होने लगे हैं कि ये इन लोगों को उम्रा भी कराने लगे तो अच्छा रहेगा। कि इस बिना पर बहरहाल ये मदरसा है, अल्लाह ताला ने इसको कायम कराया है। बहुत मेहनत भी किया है मौलाना। मैं रहा हूँ, अकेले रहता था, कोई नहीं, चाहे एक आदमी 2 आदमी हमारे लड़के लेके हम लोग रहते थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा मदरसा भी बन गया है, इमारतें भी हैं, कुछ बाकी है, इंशाल्लाह ये भी बन जाएगा। ये है दिली ख्वाहिश है कि ये तामीर भी हो जाए, ताकि सड़क है ना ये तामीर इसकी कमी है, हो जाते इसकी मदरसे की भी तकमील होगी। क्योंकि तामीर की भी तालीम अल्हम्दुलिल्लाह तजवीद के लिए मुस्तकिल वो है। मैं आते हैं गुजरात के लोग, मैंने कहा था तजवीद के लिए वो है, बहुत खुश हो जाते हैं कि तजवीद के लिए वहाँ तामीर है, यहाँ का तजवीद के लिए तामीर नहीं होती। मैंने कहा वो मदरसा जो सामने है, मैं चाहता तजवीद के लिए उसकी तामीर हो, ताकि यहाँ से लड़के कुरान पाक हिफ्ज़ करके ही नहीं, तजवीद सीख करके जाएं और तबलीग करें, तारीफ करें, जो भी हो। अल्हम्दुलिल्लाह ला एहसानी कुछ न कुछ काम हो रहा है। दिली दुआ है कि खूब और ज्यादा काम हो, और आप हजरात से भी इल्तिजा है कि जहाँ तो हो सके इन मदरसों की खिदमत करें, मदरसे के तलबा की कदर करें, इस इल्म की भी कदर करें। ये इल्म मामूली इल्म नहीं है, ये अल्लाह रसूल का इल्म है। इस वजह से जब अल्लाह रसूल सबसे बड़ा तो उसका इल्म भी सबसे बड़ा है। इस बिना पर इस इल्म में जो लोग लगे हुए हैं वो काबिल कदर हैं,
قابل تعظیم ہے، قابل تکریم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس کی توفیق مرحمت فرمائے۔ ہمارے بزرگان دین نے تکمیل کیا، تعمیر کیا بہت۔ مجھے یاد آتا ہے کہ حضرت سے سنا میں نے، کوئی کہتا تھا بھائی یہ حفظ کر رہا ہے، حفظ کر رہا ہے اس کی قدر کرو، حفظ کر رہا ہے اس بنا پر اس کی قدر کرو، یہ نہیں کہ حفظ کر رہا ہے تو اس کی نہ قدر کرو، حفظ کر۔ بہرحال یہ سلسلہ جو اتنا جاری ہے مجھے بہت مسرت ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اجر و ثواب مرحمت فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اور آپ لوگوں نے پھر محنت کیا ہے، ہمارے لڑکے بھی سب شریک، سب گھر بھر شریک رہتا ہے اس میں، ہے کہ سب شریک ہی تو ہے، سب شریک ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بھی مزید خدمت دین، خدمت علم، اشاعت دین کی توفیق و رحمت فرمائے۔ اور ہم اہل محلت بھی کہتے ہیں کہ الحمدللہ یہ لوگ قدر کرتے ہیں۔ کبھی یہاں تک کوئی خرفشان نہیں ہوا۔ ہر مدرسے میں جو محلے میں مدرسے ہوتے ہیں کچھ ہوتا رہتا ہے، میں جانتا ہوں ہوتا رہتا ہے، لیکن یہاں کبھی کچھ ہوا؟ کبھی کچھ نہیں ہوا۔ الحمدللہ سب اہل محلہ کی بھی میں تعریف کرتا ہوں کہ الحمدللہ اس دین کی، اس مدرسے کی یا ہم لوگوں کی یہ لوگ قدر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مزید توفیق مرحمت فرمائے۔ جتنا توفیق ہوگی اتنی بڑھے گا، بڑھے گا۔ توفیق خداوندی الگ ہی چیز ہے۔ جب کسی چیز میں توفیق اللہ کی شامل حال ہو جاتی ہے پھر اس چیز کے ترقی میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا۔ بہرحال مختصر سی بات ہے، کتنی بات کہی جائے، لیکن یہ جلسے سے مجھے بہت بہت اثر ہوا۔ خود میں اپنے طور پر بھی خوش ہوا کہ الحمدللہ کسی نہ کسی درجے میں میرا بھی اس میں دخل رہتا ہے۔ کرتے تو آپ لوگ ہمارے عبداللہ، عبید اللہ، سب لڑکے محبوب سب لگے ہی ہیں، کوئی کام ہم لوگ کا نہیں ہے سوائے یہی کام ہے۔ ہاں، اب اس کی وجہ سے کیا ملتا ہے کیا نہیں، ہم کو امید بس اللہ سے ہے کہ اللہ دے گا اس میں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان کاموں کی بھی قدر دلوں میں ڈالیں، اپنے لڑکوں کے دلوں میں ڈالیں، اپنے بیویوں کے دل میں قدر ڈالیں، ہاں، تاکہ کسی نہ کسی درجے میں یہ شریک ہو جائے اس کام میں۔ کن عالمن اور متعلمن اور مستحقنی، عالم بن جاؤ یا متعلم بن جائے، مستمع بن جاؤ، کم سے کم ان سے محبت کرنے والوں میں سے بن جائے، ہے کہ نہیں؟ حدیثیں ہیں۔ اس بنا پر بس کرتا ہوں۔ بہرحال مجھے اس مجمع سے اور آپ لوگوں کی توجہ سے اور پھر انعام اللہ غنی، انعام انعام کا کہاں ذکر یہاں تھا، اب آیا انعام انعام کا ذکر۔ اب ایک انعام باقی ہے، کوئی کہے کہ ہم عمرہ کرائیں گے تب ہم جانیں، ابھی پورا نہیں ہوا ہے ہمارا جو مشن ہے وہاں تو یہ تو دیکھا ہی ہے، دن رات ہوتا ہی رہتا ہے وہاں، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، لیکن ایک چیز ابھی نہیں آئی ہے کہ ہم اس لڑکے کو عمرہ کرائیں گے۔ ہوتا ہے کہ نہیں؟ پوچھ لیے عمرہ کرائیں گے تو کوئی ایسا بھی پیدا ہو جائے کبھی سال بھر کے بعد، 2 سال کے بعد، 4 سال کے بعد، تاکہ کچھ ایسے لوگ بھی الحمدللہ مالی وسعت دولت اللہ عطا فرمائے، حوصلہ بھی دے، عمرہ کرانے والے بھی آ جائیں۔ مدرسے کو ترقی دینا ہر چیز سے ضروری، ہر طرح سے ضروری ہے، مالی اعتبار سے بھی، بات کے اعتبار سے بھی، مدد کے اعتبار جو بھی ہو۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے، میرے بچوں کو بھی صرف و خلوص سے کام کرنے کی توفیق دے، اور ترقی سے ترقی جتنی ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے۔ بس دعا کر دیجیے اللہ تعالیٰ سے، جو کچھ زبان پہ آیا ہم نے کہا اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، ان بچوں کو بھی قبول فرمائے، ان کی ماؤں جو ان کو کھانا پکاتی ہیں، ان کو بھیجتی ہیں تیاری، سب کے لیے میں دعا کرتا ہوں۔ ان لڑکوں کو کے لیے بھی، ان کے آبا و اجداد، ان کے امہات کے لیے، جداد کے لیے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے فضل و کرم سے نواز دے، اور اللہ تعالیٰ عافیت دے، صحت بھی دے، عافیت بھی دے، ہر کسی کو سکون اطمینان عطا فرمائے۔ اس مدرسے سے لوگوں کو فائدہ ہی پہنچے، دینی نفع بھی پہنچے، علمی نفع پہنچے، مالی نفع بھی پہنچے، پورے اس کے اندر وسعت و برکت ہے۔ اللہ تعالیٰ ان دعاؤں کو قبول فرمائے، آپ حضرات کے آنے قبول فرمائے۔ ان بچوں نے جو محنت کیا ہے، انعامات پائے ہیں، وہ تو ہیں ہی ہیں، اللہ ان کو مزید ترقی عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین، بحرمت سیدنا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ٹھیک ہے بھائی۔